अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट आगा तहफ़्फ़ुज़ खान दुरानी। आज के प्रोग्राम द करंट टॉक विद शनाक टीवी में आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका नाम है मंसूर शानी साहब, प्रेसिडेंट हैं पीपल्स पार्टी के पीपल्स स्टूडेंट विंग के। आइए जानते हैं कि उनके क्या तासुरात हैं। उनके सामने कुछ क्वेश्चंस भी मैं रखूँगा और आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। सर कैसे हैं आप? तबीयत ठीक है? आप सब खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। आगा तहफ़्फ़ुज़ साहब आप कैसे हैं? फर्स्ट क्लास सर, थैंक यू, नाइस मीटिंग यू एंड थैंक यू फॉर कमिंग और हमें टाइम देने के लिए। मैं भी आपका बहुत बहुत मशकूर हूँ। सर स्टार्ट आपसे ही करूँगा, पूछूंगा कि स्टूडेंट विंग जैसे होती है, स्टूडेंट्स होते हैं वो पिलर्स माने जाते हैं। स्टूडेंट जो होती है वो एक पावर है, मतलब एक मुल्क को आगे ले जाने के लिए। आपकी बड़ी जद्दोजहद थी, आपने काफ़ी स्ट्रगल भी किया है इसमें और आपने काविशात भी थी रही कि जो हमने प्रेस क्लब में भी देखा, आप लोगों ने प्रोटेस्ट भी किया और मेरे ख्याल से सिंध असेंबली से आपने वो बैन को भी लिफ्ट करा दिया है, बैन हटवाया है आपने वहाँ से स्टूडेंट विंग के हवाले से। उस बारे में बताइए वो किस तरह आपने इस पे वर्कआउट किया और क्या थी आपकी काविशात? सबसे पहले मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया। उसके साथ साथ जो आपका सवाल है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जैसे PSF अनाउंस की थी और मुझे बतौर सदर ज़िम्मेदारी दी, तो उसके बाद मेरा सबसे पहले और बहुत बड़ा ही मौक़िफ़ यही था कि मैं स्टूडेंट यूनियन को बहाल कराऊँ, मतलब अपनी तंजीम की मदद लेके। पूरे PSF का एक जदोजहद, एक मोमेंटम बनाना था। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सिंध के जितने भी तलीमी इदारे थे, सिंध यूनिवर्सिटी, मेरान यूनिवर्सिटी, लम्स, कराची यूनिवर्सिटी से लेके कायदे अवाम, शाह लतीफ़ यूनिवर्सिटी और जितने अजला जो 29 जो अजला हैं, वो उन पूरे सिंध के हमने अजलाओं में एक मोमेंटम बनाया और शागिर्दों के आगे एक शऊर देने की कोशिश की कि तलबा यूनियन कितनी अहमियत रखती है। उसके बाद हमने पूरे सिंध को कॉल की स्टूडेंट्स के। वो 4 नवंबर को जो कराची के प्रेस क्लब में हमने एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त प्रोटेस्ट किया, शागिर्दों का एक बहुत बड़ा सैलाब आया था। उसके बाद हमारी पीपल्स पार्टी की जो क़यादत थी, जो मिनिस्टर साहिबान सईद गनी साहब आए थे वहाँ पे प्रोटेस्ट में, मुकेश चावला साहब आए थे, गुलाम शबीर बिजारानी साहब आए थे, पार्टी जनरल सेक्रेटरी सिंध के वक़ार मेहदी साहब आए थे, आजिज़ दामरा साहब इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं वो आए थे। उन्होंने वहाँ पे हमें यकीन दहानी दिलाई कि आप चले हमारे साथ, जो भी आपके मुतालबात हैं उनको हम असेंबली में पेश करेंगे। हमने कहा हमारा एक और वाहिद मुतालबा यही है कि हम चाहते हैं कि सिंध में स्टूडेंट यूनियन बहाल हो, क्योंकि 18 अमेंडमेंट के बाद ये हमारा सबसे बड़ा एक बेनिफिट था कि हम इस चीज़ को हासिल करते कि जो 18 अमेंडमेंट के बाद सूबे खुद मुख्तियार हैं कुछ ऐसे डिपार्टमेंट्स में, वो अपने फ़ैसले कर सकते हैं। तो हमने यही चीज़ मांगी कि भाई सिर्फ हमें और कुछ नहीं चाहिए, सिंध में तलबा यूनियन बहाल करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैडम निदा खोड़ो के थ्रू सिंध असेंबली में वो बिल पेश किया गया और अपोजिशन जमायतों से लेके पीपल्स पार्टी के जितने भी हमारे दोस्त थे उन सब ने इस चीज़ की हिमायत की और अल्हम्दुलिल्लाह आसानी के साथ ये बिल पास हो गया। उसके साथ साथ स्टैंडिंग कमेटी के मीटिंग्स हुए हैं जिनमें तलबा के मुख्तलिफ़ तंजीमों को बुलाया गया है, उनसे सजेशंस लिए गए हैं, उनकी ख़यालात में मुतबादिल जो सोचें थी उनको एक्सटेंड किया गया, मतलब वो चीज़ें एक दूसरे के पास फैलाई गई, पहुंचाई गई। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती कहा जाए कि पूरी दुनिया में एक चीज़ चल रही है कोविड-19, उसके वो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में वो चीज़ भी सामने आ गई, जिसकी वजह से ये अभी थोड़ा उसमें कानून साजी करके इसको इम्प्लीमेंट कराया जाएगा। इंशाल्लाह वो जल्द हो जाएगा। सर आपको बिलावल साहब ने प्रेसिडेंट रखा है सिंध का, आपके चेयरमैन ने, पार्टी के चेयरमैन ने, और आप सारे स्टूडेंट उसको लीड भी कर रहे हैं अपने विंग के हिसाब से। सो व्हाट आर योर पॉलिसी? बिलावल साहब की पॉलिसी क्या है स्टूडेंट पॉलिटिक्स के हवाले से? आप लोगों की क्या नज़रिया है? व्हाट इज़ योर मैनिफेस्टो? देखें, बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी एक नौजवान है। आपको पता है कि आज भी इस हालात में पूरे पाकिस्तान के जो भी शऊर याफ्ता लोग हैं उनसे अगर पूछा जाए कि आप बतौर किसी भी सियासी जमायत के हैसियत नहीं, पाकिस्तान के शहरी की हैसियत से एक बात बताएं कि आज पाकिस्तान को लीड कौन करे, वो आपको बताएंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी वो पाकिस्तान को लीड कर रहा है, हर तबके का आवाज़ बना हुआ है। तो असल जो मकसद ये है कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी यही चाहते हैं, वो पढ़े लिखे हैं, वो नौजवान हैं, वो ऐसे सोच के मालिक हैं कि वो चाहते हैं कि स्टूडेंट एम्पावर हो। अगर स्टूडेंट एम्पावर होगी तो यकीनन ये पाकिस्तान की फ्यूचर है।
पाकिस्तान का मुस्तकबिल है और मुस्तकबिल का मैमार है। इसको जितना एम्पावर करेंगे, इसको जितने इनके हकूक़ात हैं उनको वो चीज़ प्रोवाइड किए जाएंगे तो यकीनन पाकिस्तान की जो आने वाली लीडरशिप होगी वो यहीं से होगी। किसी भी जमायत में आप जाएं, अगर कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, कोई जाके पॉलिटिशियन बनता है तो पहले वो शागिर्दी होता है। तो सबसे पहले चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की यही मौक़िफ़ और यही सोच है कि 64-65% जो पाकिस्तान की पॉपुलेशन है वो तलबा की है, बिल्कुल यूथ की है। बिल्कुल। तो उसको अगर एम्पावर करेंगे तो यकीनन पाकिस्तान मजबूत और तरक्की याफ्ता प्रोग्रेसिव कंट्री में शामिल हो जाए। सर हम देखते हैं कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स अगर जो यूनिवर्सिटीज़ में स्टार्ट होती है तो उससे तालीम काफ़ी मुतासर होती है, काफ़ी स्टूडेंट्स डिफ़िकल्टीज़ भी फेस करते हैं। और अगर जो कि आपके स्टूडेंट विंग के हिस्से भी होते हैं, जैसे अलग अलग पार्टीज़ की अपनी अपनी विंग्स बनी हुई होती है स्टूडेंट की, तो उसमें जो आप तो एक लीडर हैं, आप लीड कर रहे हैं सारे उसको, तो वो तो आपके पीछे होते हैं, आप इस चीज़ से फ़ायदा भी उठा लेते होंगे आगे जाकर। जैसे 2-3 जो फेस होंगे और वो उनको कुछ एडवाइजरी मिल जाती है या कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाता है। जो आप लोगों के साथ स्ट्रगल कर रहे होते हैं वो लोग तो बेचारे डिफ़िकल्टीज फेस कर रहे होते हैं, उनको तो कुछ भी ऐसा आगे जाकर कोई फ़ायदा नहीं होता है या नज़र भी नहीं आता। उनके लिए आपके क्या थॉट्स हैं, वो उनको कैसे, आप अगर स्टार्ट किया आपने, उनको कैसे लेके चलेंगे? देखिए, पहली बात कि आपने कहा है कि चंद ऐसे लोग होते हैं जो लीड तो करते हैं लेकिन उनके पीछे जितनी भी ताकत होती है, जितनी भी स्ट्रेंथ होती है, वो बहुत ही चीज़ों से महरूम रहते हैं। देखिए, ये मैं इस सवाल का इस तरह से जवाब दूंगा कि ये डिपेंड करता है काबिलियत पर, कि जो लीड करता है वो कितना काबिल है या जो स्ट्रेंथ की सूरत में पीछे चलते हैं वो कितने काबिल। सही, इंसान की पहचान उसकी काबिलियत में होती है। कोई भी बंदा किसी के पीछे नहीं चलता, वो नज़रिए के पीछे चलता है। सही, पीएसएफ का अगर मिसाल ले लें तो पीएसएफ का एक नज़रिया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मिसाल ले लें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक नज़रिया है। तो वो नज़रिए के पीछे चलते हैं। तो जहाँ पे नज़रिया होता है वहाँ पे कोई ग्रीड नहीं होता, कोई लालच नहीं होता, कोई भी ऐसी सोच नहीं होती। वो सिर्फ नज़रिए से मोहब्बत करते हैं और अपना काम करते जाते हैं। रही बात आपने एडवाइज़रशिप की बात कही, तो किसी भी अगर पीएसएफ को एडवाइज़रशिप मिल जाती है या यूथ को मिला है या किसी दूसरी जमातों को विंग्स को मिलती है, तो वो पूरी विंग को रिप्रेजेंट करने के लिए मिलती है कि आप अगर मुझे पार्टी अगर जिम्मेदारी देती है या मेरे दोस्तों में से यूथ को या किसी दूसरी विंग को जिम्मेदारी मिली है तो पूरी विंग को वो रिप्रेजेंट करने के मिली है। तो मैं उसकी जिम्मेदारी बनेगी फिर कि वो कितना अपने उस जो उसके पीछे जितनी तादाद है, ताकत है, उनके लिए, उनके राइट्स के लिए उनकी आवाज़ किस तरह वो बन सकता है। सर, हाउ विल आवर कंट्री ग्रो, लाइक हमारे नेशन को किस तरह आगे ले जाने में ये स्टूडेंट विंग किस तरह हेल्प आउट करेगी? देखिए, सबसे मैं आपको ज़बरदस्त बात ये बताऊं कि आप अगर 1984 से पहले देखें कि जब पाकिस्तान में स्टूडेंट यूनियन थी, स्टूडेंट्स के इंतखाबात होते थे, जैसे इलेक्शंस हमारे यहाँ जनरल इलेक्शंस होते हैं, एक हमारे एमपीए एमएनएस के जो कैंडिडेट्स होते हैं किस तरह से स्ट्रगल करके कैंपेन चलाते हुए एक चीज़ को हासिल करते हैं, उसी तरह इदारों में एक कैंपेन चलते थे और तहरीक के साथ वो आगे आ जाते थे एक नज़रिए को लेके। तो एक लीडरशिप की जो मतलब किरण होती है, जैसे सूरज की किरणें हम कहे जाएं कि वो लीडरशिप आगे आती थी। और जब लीडरशिप आगे आती है तो यकीनन वो एक सही माना में जो लीडर है वो अपने मुल्क की हर छोटे से बारीकी सी बात को लेके ऊपर तक पहुंचाते हैं, वो अपने मुल्क की फ़ायदे की बात करते हैं। तो उसी तरह 1984 में जब जनरल ज़िया ने स्टूडेंट पर पाबंदी आयद कर दी, तो उसके बाद लीडरशिप का पाकिस्तान में फुकदान रहा है, जिसकी वजह से आज अगर पाकिस्तान जितने भी क्राइसिस को फेस कर रहा है वो लीडरशिप की फुकदान की वजह से कर रहा है। अगर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की मदद से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की जिदोजहद से अगर स्टूडेंट यूनियन पाकिस्तान में बहाल हो जाती है, तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में वो नए लीडर उभरेंगे जो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान की मफाद की बात करेंगे। तो यकीनन पाकिस्तान ज़रूर एक बहुत बड़ा प्रोग्रेसिव कंट्रीज़ में शामिल होगा। सर, रिसेंटली हम देखते हैं कि पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज पे एक अटैक हुआ और जिसमें BLA ने ये क्लेम किया कि ये हमने अटैक कराया, और ये अटैक था ही इसी के लिए कि हम आपको एक क्लियर मैसेज दे पाएँ कि जो चाइना और CPEC का हमारा चल रहा है, एक कॉरिडोर है गवादर में, बलूचिस्तान में जो चल रहा है, तो उसके लिए उन्होंने एक थ्रेटनिंग मैसेज दिया है हमको ये अटैक करवा कर। व्हाट डू यू से अबाउट दैट सर? सबसे पहले तो इस वाक़े की, इस साने की हर पाकिस्तान का शहरी जो हुब्बुल वतनी रखता है वो इस चीज़ की मजम्मत करता है।
اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے بہادر اہلکاروں نے اس چیز کو ڈیفینڈ کیا اور ان سے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کے ان دہشت گردوں کو جہنم کا راستہ لے کے ان کو پہنچایا. میں ان اہلکاروں کو سلام پیش کرتا ہوں اور جو شہید ہوئے ہمارے اہلکار ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. لیکن آپ نے جو کہا کہ انڈیا کی وجہ سے جو یہ سسٹم چل رہا ہے, تو دیکھیں ہمارے اس واقعے کے بعد وہ چاہتے ہیں یا دشمن ہمارے پاکستان کے جو دشمن قوتیں ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت خراب ہو. پاکستان کے ساتھ جو سی پیک کا بہت بڑا ایک پروگرام ہے جو آصف علی زرداری صاحب کے دور میں آصف علی زرداری صاحب کی کاوشوں سے اس چیز کو سی پیک کو پروگرام پاکستان میں ہم لائے تھے. اس جیسے پروگرام یا جتنے بھی ہمارے تعلقات دوسرے ممالکوں سے ہیں یا چائنا کے ساتھ قائد عام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جو تعلقات بنائے تھے اس کو اگر کوئی خراب کرنا چاہتا ہے اپنی پرسنل کسی کے ساتھ مسئلے کے وجہ سے تو اس سازشوں کو یقیناً ہم ناکام بنائیں گے. جو بھی ہمارے ملک کے خلاف سازشیں ہوں گی تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ اکٹھے ہو کے ان سب سازشوں کے خلاف جنگ کریں گے. انشاءاللہ تعالی ہماری پاک آرمی اور پاک آرمی کے ساتھ جو شعور یافتہ جو پاکستان کے شہری ہیں وہ کبھی بھی اپنے پاک وطن پر ایسے ناپاک حملوں کو کامیاب ہونے نہیں دیں گے. سر ریسنٹلی انڈیا نے چائنیز کمپنیز موبائل ایپس ہیں اس پہ بین لگا دیا ہے. مور دین 50 اور آئی گیس اراؤنڈ 100 نمبر ہیں ان کمپنیز کے موبائل ایپس کے. تو اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے سر کہ وائی ہیو دے لائک پٹ دا بین آن دیز کمپنیز؟ کیا یہ اکنامیکل وار چل رہی ہے؟ جی اوبیسلی یہ ایک اکنامیکل وار چل رہی ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا اور چائنا کے بیچ پرابلمس چل رہے ہیں. تو انڈیا چاہتی ہے کہ وہ کسی بھی طرح چائنا کو نقصان دے. تو اکنامیکل ایک بہت بڑا وار ہے. جیسے بلوچستان میں زبردست ایک پروگرام چل رہا ہے اور وہ شروعاتی ہم نے کی سی پیک کا اگر مثال لے لیں تو جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جناب آصف علی زرداری صاحب نے یہ پروگرام دیا تھا پاکستان کو تحفے میں. تو یقیناً پاکستان کی عوام اور پاکستان پیپلز پارٹی ساتھ ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ ہمارے چائنا کے ساتھ ایک اچھی تعلقات ہیں جس کو ہم کبھی بھی ختم کرنے بھی نہیں دیں گے اور چائنا کو کسی بھی نقصان سے بھی بچانے کی پوری کوشش کریں گے. زبردست. اور سر کووڈ-19 کے حساب سے آپ نے کیا کچھ کیا ہے وہ بھی تھوڑا جی ضرور. کووڈ-19 کے راشن آپ نے بانٹا نہیں بانٹا یہ بھی الحمدللہ میں آپ کو بتاؤں کہ کووڈ-19 کا سب سے بڑی آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جناب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے حلقے میں لاڑکانہ میں مسلسل آج بھی چل رہا ہے مسلسل راشن ان کے حلقے میں پہنچ رہا ہے پورے لاڑکانہ میں پہنچ رہا ہے. ایک لسٹ بنی ہوئی ہے جو بھی ہمارے جو اس چیز کے حقدار ہیں ان کے گھروں تک پہنچ رہی ہے. اور الحمدللہ پی ایس ایف کے نوجوان میری تنظیم کے نوجوان اس اسٹرگل میں اپنی جان کو جوخم میں ڈال کے دن ہو یا رات ہو کووڈ کا ایک بہت بڑا حساس معاملہ چل رہا ہے لیکن وہ نوجوان اپنے مسلمان بھائیوں کے یا پاکستانی شہریوں کے مدد کے لیے ہر جگہ وہاں پہ کھڑے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جیسے کووڈ-19 چائنا میں اس نے حملہ کیا تھا تو سب سے پہلے پاکستان میں پی ایس ایف کی تنظیم نے ایک اویئرنیس کی مہم چلائی تھی. ہم نے ہر ادارے کے باہر ہر ڈسٹرکٹ کے باہر ایک مومنٹم چلایا تھا جہاں پہ ہم نے نوجوانوں کو بتانے کی کوشش کی کہ یہ چیز دنیا میں آ چکی ہے چائنا میں آ چکی ہے اور اب ہم کو اس سے ڈیفینڈ کرنا. انفارچونیٹلی 26 فروری میں جیسے پاکستان میں ایک کیس آ گیا تو ہم نے ہر سندھ کے بس اسٹینڈ کے باہر پانی کے ٹینک لگائے, سینیٹائزرز ماسک ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیے تاکہ جو بھی ہجوم یا جو بھی گیدرنگس ہو رہے ہیں وہاں پہ بس اسٹینڈس کے باہر تو وہ آگے اپنے ہاتھ دھوئیں تاکہ اس چیز کو ایک آگاہی کا مہم بھی چلائیں اویئرنیس کا کہ آپ کو احتیاطاً خود کو بچانا ہے اپنے فیملی کو بچانا ہے. میں نے پرسنلی اپنے جیب سے الحمدللہ 70 سے زائد گھروں کو میں نے راشن پہنچایا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے طاقت دی اور کوشش سے کی ہے اور میرے پی ایس ایف کے مختلف دوستوں نے اپنے اپنے ڈسٹرکٹ میں ہر اپنی حیثیت کے مطابق غریب دوستوں کی مدد کی. ریسنٹلی سر ابھی عمران خان بھی پرائم منسٹر ہے ہمارے ملک کے, وہ گئے تھے لاڑکانہ کو, ان کا وزٹ تھا وہاں پر. اسٹوڈنٹ کوئی یونین تھی طالبہ تھے انہوں نے آگ لگا دی ان کے ویلکم میں. آپ کو کیا لگتا ہے سر یہ کووڈ-19 کا ماحول چل رہا ہے اور اس طرح پرائم منسٹر ایک آ رہا ہے, آپ ایک ورلڈ کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ دیکھیں اس بات کو میں آپ کو یوں بتاؤں کہ آپ دیکھیں کہ پاکستان کو آج جیسے اس ماحول میں لانے والا اگر کوئی ذمہ دار ہے تو وہ عمران خان ہے.
اس ہمارے نااہل وزیر اعظم کی وجہ سے آج پاکستان اتنے بڑے مسئلوں کے شکار ہے. جو وعدے کیے تھے جب آپ اقتدار میں نہیں تھے، آپ نے بہت سارے وعدے کیے تھے نوجوانوں سے، طلباء سے، کہ میں جیسے اقتدار میں آؤں گا تو 50 لاکھ گھر دوں گا، 1 کروڑ نوکریاں دوں گا، گیس سستی کروں گا، بجلی سستا کروں گا، پیٹرول سستا کروں گا. تو مطلب آپ کو جو نوجوان اور شاگرد ہیں ان کو مضبوط کروں گا. اسٹوڈنٹس کے لیے بہت سارے پالیسیز دوں گا، اسکالرشپس دوں گا، انٹرنشپ کے لیے بہت سارے پروگرامس دوں گا. لیکن اس سب چیز کا الٹا ہو گیا. جو ملک کی عوام جتنی برڈنس کو فیس کر رہی تھی، بدقسمتی سے وہ ڈبل نہیں ٹرپل چوپل ہو گئے. تو جیسے یہ لاڑکانہ پہنچے تو وہاں لاڑکانہ کے جو نیوٹرل شہری تھے، جو طلباء تھے، جو نوجوان تھے، وہ غصے میں تھے اور اپنے غصے کو کنٹرول میں نہیں کر سکے. کیونکہ ظاہری بات ہے اس نوجوانوں کو آپ ان کی مستقبل کو چھینیں گے تو یقیناً وہ اپنا غصے کا اظہار ضرور کریں گے. تو وہ آگے لاڑکانہ کے اپنے باہر اور وزیر اعظم کو یہ ایک میسج دیا کہ پاکستان کے نوجوان اور بہادر شاگرد اور نوجوان تمہارے اس پالیسیوں سے بیزار آ چکے ہیں. رائٹ. اب خدا را یا تو استعفیٰ دے دو یا تو اس عوام کا جان چھوڑو. زبردست. امید کرتے ہیں کہ بلاول صاحب عمران خان صاحب کی طرح ایسا نہیں کریں گے کہ واپس نوجوانوں کی نہیں. پاکستان پیپلز پارٹی، ابھی آپ سندھ کا مثال لے لیں کہ سندھ نے کیا. ابھی دیکھیں میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ بطور پاکستان کے شہری آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ بات بتائیں کہ سندھ گورنمنٹ نے اس پینڈیمک سچویشن میں کتنا ڈیلیور کیا. آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری طلباء سے لے کے نوجوان، لیبر، ڈاکٹرز، انجینئرز، وکلاس، ہمارے چیف جو جسٹس جو ہمارے ہوتے ہیں، جج، ان سب ہر طبقے کا آواز بن رہے ہیں. جو ایک لیڈر میں کوالٹیز ہونی چاہیے الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری میں ہیں. اور انشاءاللہ یہ بھٹو خاندان کا خون ہے جس میں ایک جذبہ ہے کہ وہ اپنے عوام کی صرف اور صرف خدمت پہ یقین رکھتی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں جب پاکستان پیپلز پارٹی کا چیئرمین جب وزیر اعظم بنا تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان ان ممالکوں میں شمار ہوگا جو آج دنیا میں بہت بڑی لیول رکھتے ہیں. انشاءاللہ لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. انشاءاللہ. بڑی مہربانی. تھینک یو. آپ سے آپ نے ہمیں ٹائم دیا. میں ایک آپ کے اس چینل کے تھرو ایک میسج دینا چاہتا ہوں پاکستان کے پورے طلباء کو. دیکھیں جیسے سقراط نے کہا تھا کہ اگر آپ سیاست سے کنارہ کشی کریں گے تو یقیناً آپ سے کم تر لوگ آپ پر راج کریں گے. میں نوجوانوں کو، شاگردوں سے مخاطب ہو کے ایک محترمانہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اٹھیں اپنے حقوق کے لیے اٹھیں کہ ہم سب اپنی محنت سے انقلاب لائیں، پاکستان میں ایک حقیقی تبدیلی لائیں. جو آج پاکستان کی نوجوان جو شاگرد کرائسس کو فیس کر رہے ہیں، جو ہم فیس کر رہے ہیں، ہمارے آنے والے نسلیں وہ چیزیں فیس نہ کریں. ہمیں طلباء یونین کے لیے جدوجہد کرنا ہے، ہمیں پاکستان کے معیشت کے لیے جدوجہد کرنا ہے، ہمیں پاکستان کے زراعت کے لیے جدوجہد کرنا ہے، ہمیں پاکستان کی سیاست کے لیے جدوجہد کرنا ہے. کیونکہ آج پاکستان بہت سیاسی بحران سے گزر رہے ہیں، لیڈرشپ کے فقدان سے گزر رہے ہیں. ہمیں مل کے جدوجہد کرنا ہے. میں آپ سب کو گزارش کرتا ہوں کہ نظریاتی سیاست کے لیے تیار رہیں اور اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے تیار رہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش آباد. بہت شکریہ. نائس میٹنگ یو. اور آپ ایک انرجیٹک بالکل آپ میں ہے کوالٹیز. یو ول بی اے گڈ لیڈر انشاءاللہ. تھینک یو. اور آئی ہوپ کہ آپ بھی اسٹوڈنٹس کے ان ہوپس کو اچھے طریقے میں اچھے انشاءاللہ الحمدللہ ہم نے کیا ہے اور انشاءاللہ کرتے رہیں. تھینک یو. نائس. تھینک یو سو مچ.